बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज के वीलॉग में जो खादों की सेल है उसके आदाद और शुमार आपके सामने रखने हैं। किसान तो परेशान है ही सही, जो खाद बनाने वाली कंपनियां हैं उनकी परेशानी में भी इजाफा होता जा रहा है। खादों की जो फिरोख्त है उसमें बड़ी कमी जो है वो रिकॉर्ड की गई है। कौन सी कंपनी? जो तीन बड़ी कंपनी हैं जिसमें एंग्रो है, एफएफसी है और फातिमा फर्टिलाइजर है। इनकी सेल में कितनी कमी आई है, गुज़श्ता महीने की निस्बत कितनी सेल कम हुई है, गुज़श्ता साल की निस्बत कितनी कमी आई है, तमाम आदाद और शुमार जो हैं वो आज के वीलॉग में आपके सामने रखने हैं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। बात यह है कि हुकूमतें बड़ी दावेदार हैं कि मुल्क में बहुत ज़्यादा तरक्की हो रही है। इसी तरह जो ज़रई शोबा है उससे वाबस्ता जो वफाकी और सूबाई वजीर हैं और जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट्स के ब्यूरोक्रेट्स हैं वो ये बताते हैं कि मुल्क में या पंजाब में एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा तरक्की कर रही है। यहाँ तक कि सूबाई वजीर ज़राअत पंजाब वो तो ये भी कहते हैं कि खादों की फिरोख्त से हमने अंदाज़ा लगा लिया है कि इतने अरबों रुपए की खादें जो हैं वो बिक गई हैं और उसकी बड़ी वजह जो है वो किसान कार्ड है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि फसलों के रेट ना देकर पंजाब हुकूमत ने किसान कार्ड का झांसा देकर किसान और दई मैशत को बर्बाद करके रख दिया है। अगर बात करें आदाद और शुमार की तो जो एक डाटा सामने आया है उसके मुताबिक जो खादों की सेल है उसमें बड़ी कमी रिकॉर्ड की गई है। डीएपी जो है वो जनवरी के महीने में 34,000 टन फिरोख्त हुई है, जो कि दिसंबर से 58% कम है और गुज़श्ता साल की निस्बत 45% कम है। गुज़श्ता साल जनवरी में तकरीबन 65,000 टन डीएपी फिरोख्त हुई थी, जबकि आप देख लें कि इस साल जनवरी में 34,000 टन डीएपी जो है वो फिरोख्त हुई है। उससे आगे बढ़ें, यूरिया की बात कर लेते हैं। यूरिया जो है वो जनवरी में 2,18,000 टन फिरोख्त हुई है। ये मैं तीनों कंपनीज की बात कर रहा हूँ। तीनों कंपनीज का जो यूरिया है, एंग्रो यूरिया है, एफएफसी वालों का सोना यूरिया है, फातिमा फर्टिलाइजर वालों का बब्बर शेर है, ये कुछ और उनका एक यूरिया की प्रोडक्ट है। ये सारी मिला के जनवरी के महीने में गुज़श्ता माह 2,18,000 टन यूरिया जो है वो फिरोख्त हुई है, जबकि ये गुज़श्ता 75 महीनों की सबसे किसी भी एक महीने की कम सेल है। गुज़श्ता 6 साल, साढ़े 6 साल में ये किसी एक महीने में ये सबसे कम यूरिया फिरोख्त हुआ है कि 2,18,000 टन एक महीने जनवरी में फिरोख्त हुई है। ये बताया जा रहा है कि दिसंबर के महीने में, जो दिसंबर 2025 था, उसके महीने में 84% कम है, जबकि जनवरी 2025 एक साल के मुकाबले में 51% ये यूरिया की फिरोख्त जो है मुल्क में कम हुई है। इससे आप अंदाजा लगा लें कि एक साल के मुकाबले में जो डीएपी है वो 45% कम फिरोख्त हुई है और यूरिया जो है वो 51% कम फिरोख्त हुआ है। आप देख लें कि तकरीबन दोनों खादों की जो फिरोख्त है वो आधी रह गई है। तो इससे क्या मतलब लिया जाता है? क्या ज़राअत तरक्की कर रही है या ज़राअत जो है वो पीछे जा रही है? ये फिगर्स उन हुक्मरानों का मुंह चढ़ा रहे हैं जो ये कहते हैं कि खादों की फिरोख्त तारीख साज हुई है, हमने किसान कार्ड देकर किसान पर एहसान किया है और आज पंजाब की ज़राअत जो है वो बहुत ज्यादा तरक्की कर रही है। उसके अलावा बताया ये भी जा रहा है कि एक छोटा सा फैक्टर ये भी है खाद की फिरोख्त एक महीने में कम होने की, कि दिसंबर में जो खाद बनाने वाली कंपनियां थी उन्होंने अपने जो मखसूस डीलर्स थे उनको रियायत दी थी। जो यूरिया एंग्रो यूरिया है उसने तकरीबन 400 रुपए फी बैग डिस्काउंट दिया था अपने डीलर्स को, और जनवरी में जो एंग्रो है उसने 150 से 100 रुपए, 100 से 150 रुपए का जो है वो डिस्काउंट दिया था एंग्रो वालों ने। ये एंग्रो की बात हो रही है, लेकिन यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि जब कंपनियां डिस्काउंट दे रही हैं तो क्या ये डिस्काउंट फार्मर को मिला है या नहीं मिला, ये इंतहाई अहम बात है। एफएफसी जो है सोना यूरिया जिनकी है, इन्होंने दिसंबर में
اپنے جو خریدار ہیں، جو اپنے ڈیلرز ہیں، ان کو 150 سے 200 روپے تک کا ڈسکاؤنٹ دیا فی بیگ، اور جنوری میں انہوں نے کوئی ڈسکاؤنٹ نہیں دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بعض ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ جنوری میں چونکہ رعایت نہیں تھی اور دسمبر میں رعایت تھی، تو جو ڈیلرز ہیں انہوں نے دسمبر میں زیادہ جو ہے وہ یوریا خرید لیا تھا اپنی کمپنی سے۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو ڈسکاؤنٹ ڈیلرز کو ملا ہے کمپنیوں سے، کیا یہ کسان تک پہنچا ہے؟ کیا کسی نے چیک کیا ہے کمپنی نے، یا اس صوبے کے پنجاب کو ہم دیکھ لیتے ہیں، کسی سرکاری ادارے نے یہ چیک کیا ہے کہ جو ڈسکاؤنٹ پیچھے سے ملا ہے وہ عام صارف کو، عام کسان کو منتقل ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ چلے یہ تو ایک اوور آل فکر تھے۔ اب میں لاسٹلی آخر میں آپ کو جو 3 بڑی کمپنیاں ہیں، اینگرو، ایف ایف سی اور فاطمہ فرٹیلائزر، ان کا جو یوریا کی سیل ہے اس کا ذکر کر دوں کہ کتنی یوریا سیل ہوئی اور کتنی اس میں جو ہے وہ کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ جنوری میں جو اینگرو یوریا ہے اس نے 24,000 ٹن فروخت کی ہیں یوریا کے، جو کہ گزشتہ مہینے سے دسمبر 2025 سے 96% کم ہے، نہ ہونے کے برابر جو ہے وہ اس کی سیل ہوئی ہے۔ یہاں پر اب بعض کاشتکاروں کا، بعض کسانوں کا خیال ہوگا کہ دسمبر میں جو ہے وہ گندم کی کاشت ہو رہی تھی نومبر دسمبر میں، تو اس لیے کم ہوئی ہے۔ چلے ہم دیکھ لیتے ہیں، ہم اسی پہ مان لیتے ہیں کہ چلو جی دسمبر میں اور نومبر میں گندم کی کاشت ہو رہی تھی تو کنزمپشن زیادہ ہوئی، اور جنوری میں جو ہے وہ لاگت کھپت جو ہے وہ کم تھی۔ لیکن جنوری میں بھی جب کورا ٹوٹتا ہے تو کھپت جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے گندم یوریا کی، کم نہیں ہوتی۔ اصل کھپت تو شروع ہی تب ہوتی ہے جب کورے پہ فصل آتی ہے، پہلا پانی لگتا ہے تو کھپت شروع ہوتی ہے یوریا کی، کیونکہ نیچے سے تو زیادہ جو ہے وہ ڈی اے پی کا استعمال ہوتا ہے۔ تو 96% جو اینگرو یوریا کی سیل ہے وہ دسمبر کے مقابلے میں جنوری میں کم ہوئی ہے، اور گزشتہ سال کی نسبت 2025 جنوری میں جو ان کی فروخت ہوئی تھی اس سے 77% جو ہے وہ 2026 جنوری میں کم فروخت ہوئی ہے۔ 77% کٹ لگا ہے اینگرو کی فروخت میں۔ ایف ایف سی پہ آ جاتے ہیں، جو سب سے بڑی کمپنی ہے فوجی فرٹیلائزر کمپنی، اس کی سیل جو ہے وہ 1,75,000 ٹن ہوئی ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ اینگرو کی صرف 24,000، مطلب فرق اتنا بڑا ہے کمپنی کے والیوم میں، یا ان کے ڈیلر میں، یا ان کی کھادوں کی فروخت میں، یا ان کی کھادوں کی پسند ناپسند میں، یا ان کے کھادوں کے ریزلٹ میں، کہ اینگرو نے صرف 24,000 ٹن جنوری میں فروخت کیے ہیں، اور ایف ایف سی جو ہے وہ 1,75,000 ٹن یوریا جو ہے وہ جنوری کے مہینے میں فروخت ہو رہا ہے۔ لیکن اس کا بھی گزشتہ مہینے کے نسبت جو ایف ایف سی ہے اس کا بھی گزشتہ مہینے کی نسبت 54% کم ہوا ہے، جبکہ گزشتہ سال کی نسبت 10% کم ہوا ہے۔ اس کے ایک سال میں کمی جو ہے وہ انتہائی معمولی ہوئی ہے، لیکن اس کی سیل بھی جو ہے وہ کم ہوئی۔ اب آ جاتے ہیں فاطمہ فرٹیلائزر پر، جو ببرشیر یوریا ہے، اس کی سیل محض جنوری کے مہینے میں 7,000 ٹن ہوئی ہے، اور گزشتہ مہینے کی نسبت ان کی سیل جو ہے وہ 97% کمی ہوئی ہے، گزشتہ ایک سال کی نسبت ان کی سیل میں 93% کمی ہوئی ہے۔ آپ اندازہ لگا لیں کہ اس کے پلے کیا بچا کہ ان کی سیل تو بالکل ہوئی نہیں ہے۔ ایک سال کے مقابلے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ 93%، اور گزشتہ مہینے کی نسبت 97% جو ہے وہ ان کی سیل میں کمی واقع ہوئی ہے۔ اور اسی طرح اگر ہم سٹاک کی بات کریں تو مختلف کمپنیز کے پاس جو ٹوٹل سٹاک تھا اس کا جنوری میں جو ہے وہ 6,30,000 ٹن کا سٹاک جو ہے وہ کمپنیز کے پاس انوینٹری کی شکل میں پڑا ہے، اور دسمبر میں یہ سٹاک جو ہے وہ 3,20,000 تھا۔ تو مطلب یہ ہے کہ دسمبر بہتر تھا، اور گزشتہ برس کی نسبت میرا اب سوال یہ ہے کہ گزشتہ ایک سال کی نسبت اتنا بڑا کٹ جو ہے وہ کھادوں کی فروخت میں لگ گیا، نہ تو یوریا فروخت ہوئی ہے نہ ڈی اے پی فروخت ہوئی ہے۔ اور یہ اعداد و شمار ان حکمرانوں کے لیے، ان بیوروکریٹس کے لیے کافی ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کسان کارڈ دے رہے ہیں، ہم نئی پالیسیاں لا رہے ہیں، ہم زراعت میں جدت لا رہے ہیں، زراعت میں کوئی بڑا انقلاب برپا ہو گیا ہے، کسان خوشحال ہو گیا ہے، نئی معیشت پروان چڑھ رہی ہے، اور ساتھ یہ کہتے ہیں کہ زراعت جو ہے وہ بہت زیادہ ترقی کر رہی ہے۔ اب یہ اعداد و شمار جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، جو کہ بڑے کریڈیبل ذرائع نے تیار کیے ہیں، تو اس سے کیا لگتا ہے کہ جب اتنی بڑی کٹ لگ جائے کھادوں کی فروخت میں، اور
खाद बिल्कुल फरोख्त भी ना हो। अब फातिमा फर्टिलाइजर को हो ही नहीं है, यूरिया जो है वो फरोख्त जनवरी में। एंग्रो जो है एक बड़ा नाम है, उसकी सिर्फ 24,000 टन फरोख्त हुई है। एफएफसी की चलो बेहतर फरोख्त हुई है, लेकिन तमाम कंपनीज की जो सेल है उसमें महाना भी बड़ा कट लगा है और सालाना भी बड़ा कट लगा है। और अगर इतना बड़ा कट आपकी खादों में लगा है तो आपका सवारिया निशान जो है वो लग जाता है कि आपकी एग्रीकल्चर जो है वो कहाँ खड़ी है इन हालात में, जब आपकी खादें फरोख्त नहीं हो रही। किसान की परेशानी के साथ साथ अब जो खाद बनाने वाली कंपनियां हैं उनकी परेशानी भी बढ़ गई है। लेकिन उसके बावजूद ये हुक्मरान, ये एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, ये एग्रीकल्चर मिनिस्टर ये दावे करते फिर हैं कि हमने ज़राअत को अपने पैरों पर खड़ा कर दिया है, किसान को खुशहाल कर दिया है। लेकिन इसमें मैं फिर ये बता दूं कि इसका वाहिद हल ये है कि हुक्मरान जो हैं, जो डिपार्टमेंट में बैठे ब्यूरोक्रेट हैं, वो रेट्स को इंश्योर करवाएं। अगर किसान को उसकी फसल का मुनासिब रेट दिया जाता है तो यकीनन ये खादों की सेल भी बढ़ेगी, ज़राअत भी तरक्की करेगी, सॉरी, किसान भी खुशहाल होगा। और अगर आप रेट नहीं देंगे तो कोई भी जो फसल है वो प्रॉपर काश्त नहीं होगी और कोई भी उससे रेलिवेंट जो इंडस्ट्री है वो नहीं चल सकेगी। ये तमाम हकायक आपके सामने रखने थे। मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।